जनाब मसीह ज़मा खुदा के दिल आज के दौर के नए आदम हज़रत ज़ाहिद खान अलैहिस्सलाम हुजूर आप पर खुदा की सलामती। आप पर भी सब पर खुदा के सलाम। सभी मेंबरान का खुशामदीद। आज के इस मुकर्रर वक़्त पे हमारे पास 1 घंटे की नशिस्त है, तो हम हुजूर से दरख्वास्त करेंगे कि आज बराह रास्त मौजू की तरफ आ जाएं, जो रूहानी मौजू आपको, या इंग्लिश सेशन में जो मौजू था उसी को अगर आप दोहरा दें उर्दू हमारे सामीन के लिए। वो तो फिर बड़ा लंबा हो जाएगा अतर, लेकिन ठीक है अगर आप कहते हैं तो पहले सवाल पूछ लें कोई जी। में किसी से आप। दोस्त जी हुजूर, किसी दोस्त किसी भाई बहन का कोई सवाल हो तो वो अपना माइक ऑन करके तो हुजूर की गोश गुजार कर सकते हैं। जवान साहब खुदा की सलामती जी, आप कुछ हुजूर से बात करना चाहेंगे या पूछना चाहेंगे, कोई बात शेयर करना चाहेंगे? खुदा की सलामती मुझे कहा आपने अतर भाई। जी खुदा की सलामती जी। अबरार भाई कैसे हैं आप? अपनी तबीयत के बारे में बताइए, हुजूर से अगर कोई बात करना चाहें तो आप जरूर करें। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है आप पे भी और हुजूर पे भी खुदा की सलामती। और तबीयत तारी का ठीक नहीं रह रही, तो बस हुजूर से दरख्वास्त है दुआ की, और आपसे भी, बाकी तमाम इमरान से भी। जज़ाकल्लाह। हमारा साहब दुआ तो मैं हमेशा ही करता रहता हूँ आपके लिए, तो अगर कोई खास कहें। Theater, you co-host, I sent you stream WhatsApp, yeah? थैंक यू सो मच। खुदा की इनायत हो आप पर अबराज साहब। आप ने जब से बैत किया, खुदा आपको इस्तेकामत दे। आमीन आमीन। आमीन जी। वान साहब खुदा की सलामती हो, अगर आप अपना माइक ऑन कर सकते हैं तो अपनी तबीयत के बारे में बता दीजिए, कोई बात हुजूर से करना चाहें तो वो भी कर लीजिए। चड्ढा साहब से पूछना था कि आपस में मुलाकात होती रहती है अबराज साहब की। जी हजूर, ये काफ़ी अर्सा पहले आए थे मेरे घर। हमने ब्रेकफास्ट भी किया था। हम्म। तो तो अ, अभी मुझे इनवाइट करते रहते हैं कि आओ मेरे पास आओ। सर्दी बहुत है, मोटरसाइकिल पे ठंड बहुत लगती है, तो अभी मैं जा हाँ। नहीं रहा इनके पास। जी जी इनवाइट इनवाइट करते हैं मुझे बार बार। जी जी जी। चलो ठीक है। थैंक यू सर। जी। जी शुक्रिया। किसी और भाई बहन का कोई सवाल हो तो वो अपना माइक ऑन कर सकते हैं। तो जी जो सवाल तो कोई मसूल नहीं हो रहे अभी, जी तो हम उस मौजू की तरफ आ जाते हैं जी, अगर आप मुख्तसर बयान फरमा दें। जी। आज का जो लेक्चर था, दो जिम्मेदारियां हैं। एक जिम्मेदारी नबी की होती है, या ऊपर चले जाएं तो मसीह की होती है, और एक जिम्मेदारी होती है चुनी हुई कौम की। तो जब किसी कौम को चुना जाता है, अ, ईरान को चुना गया था ज़रतश के दौर में, तो खुदा ने ईरान को चुना। बनी इसराइल के दौर में बनी इसराइल को चुना। हाँ, अरब के दौर में फिर मोहम्मद साहब आए तो इनको चुना। हम्म। लेकिन ये सब नबी एक जैसे नहीं है, ना एक जैसी दुनिया में जाते हैं। इनके अपने दर्जात हैं। दर्जात से मुराद ये कौन कौन सी दुनिया में जाएंगे, ठीक है। किसी का थोड़ा नूर है तो वहां जाएगा जहाँ थोड़ी, जो जन्नत है जो पीछे है।
جس کا زیادہ نور ہے وہ وہاں جائے گا. تو یہ انبیاء بھی پھیلے ہوئے ہیں، جیسے کہ موتی بکھر جاتے ہیں. تو یہ سارے انبیاء بھی فردوس میں ایک مقامات پہ نہیں ہیں. ان کے مقامات جو ہیں وہ ان کے نور کے مطابق وہ مقامات ہیں. تو کسی کے درجات بلند کیے، کسی کے کو رافیہ. اب قرآن میں عیسیٰ ابن زکریا کے بارے میں ہے کہ اس کا رافیہ اپنی طرف کیا تھا، بل رفع اللہ علیہ. تو مراد یہ ہے کہ پھر وہ فردوسوں سے آگے نکل جاتا ہے. یہ تورات کا مطالعہ کریں تو وہاں پتہ لگتا ہے کہ یہ ہنوک، اولوس، یہ کچھ لوگ ہیں جو خدا کے ساتھ چلتے رہے. ان کو اصحاب تو نہیں ملے، ماننے والے نہیں ملے، اکیلے چلتے رہے، لیکن بڑے اندھیروں کے دور تھے. یہ حضرت نوح سے پہلے کا تھا. لیکن انہوں نے خدا کو اتنا خوش کیا کہ اس کے بارے میں بھی یہی ہے، خدا نے ان کو اپنی طرف اٹھا لیا تھا. یعنی کہ درجات تو بلند ہوئے، لیکن اس سے آگے خدا ان کو لے گیا. جیسے کہ یسایہ کے متعلق ہے. تو نبی تو لاکھوں ہو سکتے ہیں، لیکن ایک نبی بھی دوسرے نبی کی دنیا میں شاید ہی شاید و نادر ہو تو چلا جائے، ورنہ نوروں میں فرق آ جاتا ہے. اب یہ غلام احمد قادیان، پھر اس سے پہلے بھائی موومنٹ آئی ہوئی تھی، وہ اپنے اپنے تعلق کے مطابق جاتے ہیں. لیکن بعض اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ انہیں عشق محمدی، عشق عیسیٰ چڑھ جاتا ہے، یا عشق موسیٰ چڑھ جاتا ہے، یا عشق عیسائی چڑھ جاتا ہے. تو وہ پھر چھاپ جو ہے وہ بتا رہی ہوتی ہے کہ یہ کن سے تعلق رکھتے ہیں. تو آج کا جو موضوع تھا وہ بھی یہی تھا. ہر نبی کا ایک تعلق خدا کے ساتھ ہوتا ہے، اور ایک ہوتا ہے کہ جیسے وہ انسانیت کو خدا کی طرف بلاتا ہے. ہم مثال دیتے ہیں نوح، حضرت نوح کی 40 سال چلے خدا کے راستے میں. پھر اگلے 40 سالوں میں ان کی بس ہو گئی، ان کی امت نے بس کرا دی. ان کی خدا سے شکایت کرنے لگے کہ میں نے ان کو اونچی آواز سے پکارا، میں نے ان کو بہت خاموشی اور چپ کے پکارا، میں نے دن میں بھی اور رات میں بھی، میں نے کیا کیا نہیں کیا. کیا ہوا دل پہ ستم تم نہ سمجھو، بے وفا نہیں ہے. تو خدا سے شکایت کر رہے ہیں، میں نے اپنا جیون دے دیا. پھر وہ 40 سال بھی پتہ نہیں کیسے گزرے. آخری 40 سال جو تھے وہاں پہ آ کے
صبر کا پیمانہ وہ ٹوٹ گیا. تو حضرت نوح نے بد دعا کی. یہ عراقین قوم تھے جہاں پہ آدم آئے تھے کہ خدا ان اس دیار میں خدا ان کا ایک گھر بھی نہ چھوڑے. اور وجہ یہ بیان کی کہ اگر تو ان کا کوئی گھر چھوڑے گا تو یہ تیرے بندوں کو بھٹکائیں گے. یہ سرکش ہیں، سر پھرے، یہ اور جو ہے رکاوٹ بنیں گے تیرے یہ منشا کے دیں. بد دعا کی. بہرحال پھر خدا نے دیکھا کہ اب نوح چلنا نہیں چاہتے مشن میں، تو حق تعالیٰ کی ذات نے انہیں کہا کشتی بنا. تو یہ آخری 40 سال کی بات کر رہا ہوں میں. نوح نے بڑی لمبی عمر پائی تھی آدم کی طرح. اس آخری عمر میں یہ نہیں کہا کہ وہ زمین پہ بنا کشتی. جیسے خدا عطر آپ کو ملے اور کہ ہمالیہ کے اونچے پہاڑ پہ بنا، جی تو آپ کی تو بس ہو جائے گی. ٹھنڈ بھی بہت ہے، پہاڑ پہ چڑھنا بھی آسان نہیں ہے. اور جس پہاڑ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ وہاں بنا، وہ 2900 3 کلومیٹر ہے وہ اوپر کو جاتا ہے. 3000 کہہ رہے ہیں، 3000 میٹر یا 3 میل. جی اور میں ایسے پہاڑ پہ چڑھا بھی ہوں. آپ یقین نہیں کریں گے اگر مجھے 8 اور 9 گھنٹے کے درمیان وقت لگا. وہ میں جب کی بات کر رہا ہوں جب میں جوان تھا، کیونکہ وہ پہاڑ ادھر بھی ہے، ادھر اپنا الگوئے. خدا نے کہا تو ہم چلیں گے وہاں پر. بس وہ کہنا ہی ہے، وہ لے جائے گا ہمیں. تو اس وقت میں تو جوان تھا بڑا. تو اب یہ نوح کا کمال ہے کہ وہ روزانہ جاتا تھا. آئے بے وفا نہیں ہے. اور پھر روزانہ نہیں جاتا تھا، اس کے 8 ماننے والے تھے. وہ بیلوں کو ہاک کر وہ لکڑیاں بھی لے کے جاتے تھے، کیونکہ کشتی کہا تھا اوپر بنانی ہے. جی تو اپنے وقت کی جو سوسائٹی تھی، ٹھٹے مار مار کے ان کے پیٹ میں درد ہو گیا ہے. ریگستان ہے، سوکھے پہاڑ ہیں، اور یہ کشتی بنا رہا ہے 3 کلومیٹر. تو الگوئے کے پہاڑ اتنے ہی ہے بالکل جہاں پہ نوح بنا رہا تھا. اثر اوپر سے لوگ چھوٹے چھوٹے نظر آتے ہیں. ہائے ہائے. ہوں. اب وہ 3 بجے اٹھ جاتا تھا حضرت نوح، اور اپنے 8 ماننے والوں کو لے کر وہ بیل گاڑی اور وہ گھوڑوں کو وہ کیا کہتے ہیں وہ پیچھے لگا دیتے ہیں. جی ریڑے وغیرہ. جی ہاں. تو پیدل تو بڑا، لیکن شاید وہ گھوڑے تو چڑھ جاتے ہیں نا، تو یہ وقت لگتا ہوگا کوئی، پھر بھی بڑا وقت لگتا ہے. پھر وہاں اوپر کام کر کے آتے تھے تو کئی کئی دن ٹھہرے رہتے تھے. اپنے ساتھ
پانی ستو لے جاتے تھے. ہاں، بے وفا نہیں ہے ہم اس محبت کی قسم. اسی طرح وہ غار حرا بھی، جو میں تو گیا ہوں نا اوپر، تو حضرت محمد جب اوپر جاتے تھے غار حرا میں، تو ایک ایک ہفتہ 10 10 دن نیچے نہیں آتے. تو بی بی ختیجہ پریشان ہو جاتی تھی، تو خادموں کو بھیجتے تھے. وہ بھی نہیں چڑھتے تھے پہاڑ پہ، وہ نیچے کھڑے ہو کے آوازیں مارتے تھے، یا محمد یا. وہ خیریت تو ہے کیونکہ پہاڑ میں وہ آواز ٹکراتی ہے نا، جی. تو بڑی اونچی اونچی آوازیں لگاتے تھے تھوڑا سا اوپر جا کے. تو پھر محمد عربی کہتے تھے میں خیریت سے ہوں. تو جب اوپر چڑھتے تھے تو ایک خادم ہوتا تھا جو پانی کی مشق لے کے چلتا تھا. ہاں جی. اور ستو، ستو ٹھنڈے ہوتے ہیں گرمیوں میں بڑے زیادہ. بس یہی تھا. اور رفع حاجت کے لیے آپ غار حرا سے نیچے آ جاتے تھے تھوڑا سا پانی. تو جب مجھے 1986 میں بڑے برے حالات ہوئے، بلکہ یہاں تک ہوا کہ مجھے پکڑ کے بہت مارا بھی گیا، تو میں جب ادھر آیا تو 2 ہفتے تو میں اسپتال میں ہی ٹھہرا. تو ڈاکٹر نے مجھے دیکھا، انہوں نے کہا مارا مورا تو وہ نظر آ رہا ہے، لیکن تیرا پانی جو ہے وہ سارا ختم ہو گیا، ملاریا مجھے ہے. اگر تو 2 ہفتے اور رہ جاتا ہے تو تمہیں مر جاتا. تو ان ڈاکٹروں نے مجھے وہاں بھیج دیا الگوئے، جو میں بتا رہا ہوں. بڑی خوبصورت جگہ ہے، اور خدا نے چاہا تو میں تمہیں لے کے چلوں گا. جی. بلکہ میں تو جاتا ہی رہتا ہوں اس کے ساتھ. تو میں وہاں ادھر بھیجا ڈاکٹر نے، تاکہ وہ بہت صحت کے لیے بہترین مقام ہے. تو خدا نے مجھے کہا کہ روز آیا کر. اچھا، وہاں سے جو یہ کیا کہتے ہیں لفٹ ہوتی ہے، جی. وہ 4 بجے بند ہو جاتی ہے. اور خدا نے مجھے کہا روز آیا کر. لفٹ تو بند ہو جاتی، وہاں نہ بندہ نہ بندے کی ذات ہے. اور خدا مجھے کہتا تھا کہ رات کو یہیں ٹھہر، تو میرا مہمان ہے. واہ. تو اطر میرے پاس وہ ہوتا تھا، کیا کہتے ہیں، کھانا بدوشوں کے بعد وہ نہیں ہوتا جو ایک لحاف ہوتا ہے جس میں ہاں جی. گرم نا. اچھا، جب میں جاتا تھا تو لفٹ کے ذریعے جاتا تھا، آتا تھا نہیں میں. تو 7 دن خدا نے کہا تو میرا مہمان ہے. اور رات بڑی عجیب ہوتی تھی اطر. اگر میں یہ کہوں کہ رات کو اس پہاڑ پہ فرشتے اترتے تھے، حسین نور کی ہستیاں اترتی تھی، اور عجیب ہی جمال تھا وہاں. تو جب مجھے پاکستان سے انہوں نے میرا حج نشر کر کے میں آیا، تو پھر ڈاکٹر کو بڑا مجھ پہ ترس آیا. انہوں نے وہاں بھیجا مجھے، کیونکہ اس پہاڑ کے نیچے ایک ہم کہتے ہیں کنویں، جہاں پہ صحت جلدی اچھی ہو جائے. جی. 3 دفعہ کا کھانا، بہترین ہوا. تو اصل مجھے یوں لگا جیسے میں جہنم سے جنت میں آ گیا. کہاں وہ پاکستان
कहाँ वो पहाड़ और ये हसीन वादियां और जर्मन का माहौल। तो 7वें दिन खुदा की जात में ये मिलनी है। वो मैंने किताब में भी जिक्र किया है। और खुदा की जात ने कहा कि मैं तुझसे अपना नया अहद बांधूंगा कि तेरे जरिए नया आसमान और नई जमीन बसेगी। ये पुराने लोग भी नहीं रहेंगे, नए लोग आएंगे जो मुझसे प्यार कर। और ये नई नया आसमान भी नहीं होगा, पुराना आसमान भी नहीं होगा। ये वो लोग होंगे जो मेरी मंशा को, मेरे नूर को जमीन पे ले आएंगे। अतः वो रात बड़ी सुहानी, जिंदगी भर नहीं भूलेगी वो बरसात की रात, एक हक ताला से मुलाकात की रात। हम्म? मैं यूं समझ लें कि मैं उस रात मुझे इतने वजद की हालत थी कि मुझे ठंड भी नहीं लगी। बड़े इनामात की हो, मैंने किताब में भी लिखा हुआ है इसका। तो 6 हफ्ते गुजरे। तो 6 हफ्ते के बाद वो जो यहाँ का जो चेयरमैन था, जो डॉक्टर के ऊपर होता है, उन्होंने कहा 6 हफ्ते नहीं, इसको 6 महीने रखो। वो तो ऐसे जैसे कोई जन्नत की टिकट मिलेगी, इसको रखो। तब बिल्कुल ठीक है। अतर सेहत का, वहां पे स्विमिंग भी पूल थे, क्या क्या थे वहां पे। तो मेरी सेहत बिल्कुल इतनी हसीन हो गई। अब कहाँ जानना वो पाकिस्तान, कहाँ वो मुसीबतें, और कहाँ वो हर शाम को, हर सुबह को लगता था कि कोई गोली पीछे से न मार दे। आता के कब्रिस्तान था, तो वहां से घूम के, क्योंकि मुस्लिम जो है इनको कब्रिस्तान से डर लगता बड़ा, तो वो मैं 10 किलोमीटर का चक्कर लगा के, हालांकि कुछ लोग भी होते थे मेरे साथ। तो बताना ये है कि हर नबी को नूर इतना ही मिलता है आखिर में जितना वो बोझ उठाए, बोझ उठाए। जी। अगर वो सारे बोझ उठा जाए तो खुदा कहता है अब तेरे दर्जात और मकामात जन्नतों में नहीं है, तेरी जन्नत मैं हूं। वाह। तो 6 माह में खुदा ने वो सारी, बल्कि वो तो मुझे पूछ भी रहे थे कि हजूर बताए कब चले उधर। मैंने कहा था 2-3 महीने ठहर जाओ, फिर हम चले ही चले। हैं? ताकि अतर की भी थकावट दूर हो जाए। जी। आप देखेंगे तो आप कहेंगे हजूर ये तो जन्नत है। वाह। तो अतर वो जब आखिरी 40 साल चले, तो बल्कि इनको बहुत सी मालूमात नहीं पता है इनको। वो जो कश्ती बन रही थी, ये लोग बड़े खिलाफ थे नोहा के, क्योंकि नोहा को भी गुस्सा बड़ी जल्दी आता। तो एक रात को ये सब लफंगे जो खिलाफ थे नबियों के, ये गए, उन्होंने पूरी कश्ती को हक, पेशाब और पखाने से पूरी गंदा कर दिया है। और फिर ठट्टे मारे। नोहा आए ऊपर, देखा कि रात को ये क्या वाकया हो गया। तो गुस्से में, बस इतना फर्क था कि नोह के पास फौज नहीं थी, तो नहीं तो उसने बंदे मार देने थे वहीं पे। हाँ, मूसा के पास फौज थी तो उसने बंदे मार दिए।
تو ہلاکو خان نے پوچھا چنگیز خان کا یہ وہ ہے جی کیا کہتے ہیں خلیفہ اور یا بیٹا ہے یا یہ اس نے مسلمانوں کو بلایا عراق میں، ان کا دارالخلافہ تھا. اس نے کہا تمہارے قرآن میں لکھا ہے کہ جہاں تم کافروں کو پاؤ، اگر درخت کے پیچھے یا پتھر کے پیچھے، انہیں قتل کر دو. تو یہ جو چنگیز خان کا تھا وہ خلیفہ، اس کا بیٹا بھی ہے میرے خیال بڑی رشتہ داری تھی. تو تم قرآن پہ کیوں نہیں عمل کرتے؟ انہوں نے کہا ہم اس لکھا تو ہوا ہے، ہم تو عمل کرنا چاہتے لیکن ہمارے پاس طاقت نہیں، ورنہ ہم تیرا حشر نشر کر کے دکھاتے. اس نے کہا اچھا. اچھا وہ جو انگلی دی تھی وہ انگلی دی تھی وہ کیا کہتے ہیں عیسائیوں نے جا کے پہلے چنگیز خان پھر ہلاکو خان کو بتایا. تو ان کی تو قرآن میں لکھا ہوا ہے، تو یہ تمہیں قتل جب کریں گے جب ان کے پاس طاقت ہوگی. انہوں نے کہا اچھا تو تم انتظار کر رہے ہو کہ تمہیں طاقت ہو تو تم ہمیں مارو. انہوں نے کہا ہاں. انہوں نے کہا اچھا تمہارے پاس تو طاقت نہیں ہے، میرے پاس تو طاقت ہے، تو پہلے میں نہ ماروں تمہیں. اس نے 2,7 ملین، تقریباً 27 لاکھ اس نے، یہ ان کا دارالخلافہ بغداد تھا، اس نے خون سے نہلا دیا. جب اتنے بندے مر گئے تو انہوں نے قرآن کی آیتوں کو بدلا. کہیں گے نہیں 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 نہیں، تم تو اہل ایمان ہو، تم تو مانتے ہو ہمارے قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ جو لوگ ایمان لائے، عیسائی ہوں نصاری ہوں اور ستارہ پرست ہوں، اور تو تم تو مانتے ہو ستارہ پرست ہے، تو تم تو اہل اس میں سے ہو. انہوں نے پہلے کیوں نہیں بتایا، نہیں تو اہم ہی 27 لاکھ بندے برباد کیے. تو اس طرح ان کی جان چھوٹی. تو جب نوح نے دیکھا یہ تو پخانے سے بھر دی، نوح کا صبر جو ہے وہ جواب دے گیا اور ہاتھ اڑا کے کہنے لگا کہ اس دیار میں کسی کافر کا گھر نہ چھوڑ، اگر تم نے چھوڑا تو یہ بغاوت سرکش ہے اور تیری منشا کے بیچ میں یہ رکاوٹ بنے گی. ان سب کا ایک کسی کا دیار نہ چھوڑ، گھر نہ چھوڑ، ان کو مار. بڑا اس میں بڑی مصیبت آئی، کرتا نہ کرتا کشتی بنا رہا تھا، صفائیاں وغیرہ کی، پھر بڑی مشکل سے جب وہ کشتی تیار ہو گئی تو خدا نے کہا اے نوح، اس کشتی میں یہ نیا آسمان نئی زمین ہے، عراق پہ اب بڑی مصیبت آئے گی، اور بس 8 لوگ ہیں جو اس کشتی میں سوار ہوں گے تیرے ساتھ، اور کچھ جانور، بس اور کوئی سوار نہیں ہوگا اس میں. اس رات پھر مینا برسا، اتنا مینا برسا بلکہ یہاں تک کہ کئی مہینے تک وہ مینا برستا ہی رہا، اور پانی پہاڑوں کو چھونے لگا، اور کشتی ہچکولے لیتی ہوئی جاتی تھی اور ٹکراتی تھی پہاڑوں میں اور وادیوں میں. تو اس نے اپنے خاندان کو دیکھا وہاں پہ، اپنی باغی عورت کو بھی، اپنے بچوں کو بھی. تو جب وہ کشتی ہچکولے کھاتی گزری تو نوح نے کہا کہ وہ کیا کہتے ہیں جو اپنے بڑے سونے لگتے ہیں،
हाँ, जैसे इब्राहिम को लगे था ना, जी जब खुदा की जात ने कहा था कि मैं तुझे इमाम बनाऊंगा, तो उसने कहा कि मेरी औलाद में से भी, उस औलाद की तरफ इशारा कर रहा है जो बागी थे और वाज में आते ही नहीं थे। अब देखो ना कितने लोग हैं यहाँ पे, वाज में कितने लोग आते जी, बहुत कम। हैं? हाँ, पाकिस्तान में तो लोग आए बहुत। तो दो बच्चे आते थे, एक बेटा था सारा से, बेबी सारा से, जिसका नाम इसहाक था, और एक बच्चा था बीबी हाजरा से। तो हाजरा को लेके चली गई थी, उसने कहा या तो मैं या सारा। सौकनों की लड़ाई है। यहाँ सौकनों की लड़ाई तो नहीं होती, लेकिन कभी बंदा शौकन बन जाता है, कभी औरत शौकन शौकन बन जाती है। इनके अपने मामला नहीं मिलते। तो अतर तो वो हाजिरा अपने बच्चे को लेके चली, लेकिन जब वो गई तो बच्चा था कोई 13 साल का। तो उसने बाप की तरबियत को बड़े गौर से, उसका दिल माइल था। हम तो माइल बा करम है, कोई साहिल ही नहीं, राह दिखाए किसे, कोई राह रह पर ही नहीं। तो इसहाक का दिल जो, सॉरी, इस्माइल का दिल बड़ा माइल था, बाप की तालीमात की वजह से। इसहाक छोटे थे। बाद में जब इसहाक ने होश संभाला तो इनका दिल भी बड़ा, हम तो माइल बा करम। तो बाकी जो 6 बच्चे थे ना, वो बाप के वाज में आते थे, जैसे यहाँ पे नहीं आए। हम्म? अब जब इनको मुसीबतें पड़ती हैं तो अतः ये आ जाते हैं, जी आन पड़ी की याव सहन करते हैं। हाँ जी। वो पिछला मेरी बर्थडे थी ना, हॉलैंड से, बेल्जियम से, हर जगह से, इस पे फ्रांस से, वो मजमा भर गया, वो जगह छोटी हो गई। तो हम तो मायने बकरा में खुदा की जात कहती है, हम राह दिखाएं किसे, कोई राह रह पर ही नहीं। तो सईदना इब्राहिम ने वहां सबको ही मिला दिया, अरे गहरे रेलू करते सबको, आड़ की मुतलिक दुआ की कि मेरे बच्चों को भी है। लेकिन खुदा का जवाब भी बड़ा अजीब था वहां पे। पहले तो खुदा ने खुद कहा कि ए इब्राहिम, तू सब आजमाइशों से गुजर गया। व इस अब्तला इब्राहिम रब्बु बिकलिमाति फतम्महुन्ना। जब इब्राहिम की बनाई भी जाती रही, अतः आंखें देखना छोड़ गई, जी कुप निकल गया। हाय हाय, हाथ में लाठी, सामने कब्रिस्तान। अतः गौर तो करो, तो तस्वीर तो बनाओ। जी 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 जी, बेशक। चलो खींचो जरा, खुद भी बीवी छोड़ गई, हाजरा पहले छोड़ गई थी, सारा बाद में छोड़ गई कि तू ये क्या मेरे बच्चे को जिबा करने लगा था। इसका ये वक्त होता तो उसने पुलिस में जाके इसके खिलाफ इसको अंदर करा देना था, बिल्कुल। हजरत इब्राहिम को। सब छोड़ गए। तो वो बच्चे जो थे वो अपना माल मूल लेके वो भी गए। तो इस्माइल को इसने खुद दिया था, क्योंकि इसने इस्माइल से कहा था कि कोई ऐसी जगह बना पे जहाँ पे तू खुदा का दर्द दे सके। तो ये जो काबा था ना, ये यहाँ पे छत डाली, तो यहाँ पे
کوئی 3 مہینے ابراہیم بیٹھے ہیں اور واسطی ہے، تو پھر چلتے ہوئے کہنے لگے کہ اسماعیل، کیا تو میری گدی سنبھالتا ہے کہ تو یہاں پہ خدا کا درس دیا کرے گا؟ ہاں؟ تو اسماعیل نے وعدہ کیا تھا، ہاں میں آپ سے ملاقات تو نہیں ہو سکے گی، تو یہ چھوٹی سی درس کا تھی جسے کعبہ کہتے ہیں نا، وہ خدا کے موتی میں گھیرتے تھے، یہ صرف چکر لگاتے ہیں۔ جی وہ کہنے لگے کہ جی ہندوستان میں آپس میں لڑائی ہو گئی، انہوں نے کہا تم بتوں کی پوجا کرنے والے، مسلمانوں نے کہا، انہوں نے کہا چلو ہم تو بتوں کی پوجا کرنے والے ہیں، تم بھی تو پتھروں کو چومنے والے ہو، حجر اسود پتھر ہی ہے۔ ایک دن حضرت عمر چکر لگا رہے تھے، ہر چکر کے بعد اس پتھر کو چومنے لگے، آپ کھڑے ہو گئے وہاں پہ، کہا اے پتھر تو پتھر ہی ہے میرے لیے، اگر میں نے محمد عربی کو تو یہ چومتے نہ دیکھا ہوتا تو میں تجھے اکھاڑ کے پھینک دیتا۔ بے شک تو انہوں نے کہا ہم بت بنا کے، پتھر کے بت بناتے ہیں، چومتے ہیں، بنو گے کچھ تو بناتے تو ہیں، شکل صورت تو نکل آتی ہے، تم ویسے ہی چومتے رہتے ہو۔ پھر ہم بتوں کے گرد چکر تھوڑی لگاتے ہیں، یہ تم کیا چکر لگاتے رہتے ہو کعبہ کے گرد، یہی تم طواف کیوں کرتے ہو؟ انہوں نے کہا ہم طواف تھوڑی کرتے ہیں، ہم تو گھومتے پھرتے ہیں 7 دفعہ، ذرا سیل شروع ہو جائے نا کھانا شانا کھا کے، ہے جی۔ تو یہ جو کعبہ ہے، اس کو گارے مٹی سے اسماعیل نے اور سیدنا ابراہیم سے اور 2 4 لوگ اسحاق نے مل کے بنایا تھا۔ پھر یہاں پہ کچھ دیر ٹھہرے سیدنا ابراہیم، اور یہاں پر جیسے میں بات دے رہا ہوں اس وقت حق تعالیٰ کے جی ملاقات، تو پھر کچھ مہینے بعد کہا کہ اسماعیل ہماری آپس میں ملاقات نہیں ہو سکی، تو کیا تو میری یادگار باقی رکھے گا؟ تو اسماعیل ساری زندگی پھر خدا کا درس دیتے رہے، انہیں بھی خدا ملا، اور یہ صرف چومنے اور گھومنے کے لیے ہے، یہ جو باقی رہے گی ان کی امت ہے، یہ صرف دن مناتے ہیں، اپناتے نہیں ہیں ادھر، دیکھا؟ بے شک اگر یہ اپناتے تو یہاں پہ 1000 لوگ بیٹھے ہوتے اس وقت، ہاں؟ میں نے بھی گن کے رکھا ہوا ہے، میں نے کتنے ہزاروں کی بیٹ لے لی، جی تو وہ کوئی ہزاروں لوگ تھے جن کو یروشلم میں دعا کر کے بیماریاں ٹھیک کی تھی، تو پھر وہ 10 بندے اندھے آئے تو کہا کہ تم مجھ سے کیا چاہتے ہو؟ سیدنا عیسیٰ نے، زکریا نے، انہوں نے کہا کہ ہم اندھے ہیں۔ یہاں پہ ذرا فرق آ جاتا ہے، اگر اس تمثیلی روحانی مطلب دے تو وہ روحانی اندھے تھے، ان کو بینائی دی اس نے، ان کی اندھا پن کھول دیا حصوں کا، تو یہ ظاہر پہ مانتے چلو مان لیتے ہیں۔ بہرحال وہ 10 تھے، تو انہوں نے عیسیٰ ابن زکریا نے پوچھا کیا تم میرے مددگار بنو گے؟ سننے والی بات ہے، یہ دھواں کہاں سے اٹھتا ہے؟ کون بیٹھنے دے ہے اس آستاں پہ، کون بیٹھنے دے ہے
जो तेरे आस्तां से उठता है। तो हजारों लोग थे, बल्कि यहां तक कि कहीं सैयदना ईसा इब्न जकरिया बैठ जाते तो वहां पर 10-10 हजार लोग इकट्ठे हो जाते थे और मोजा मांगते थे। तो कभी 5-5 खा जाते थे, बस वो दस्तरखान के नीचे निकाल निकाल के दिए जाते थे। मोजे मांगते थे बस। फिर जब पुकारते थे तो कहते थे वो कहाँ है, हट्टे कट्टे मुश्तंदे। तो वो 10 में से एक वापस आया। वो एक वापस आया तो ईसा इब्ने मरियम रो पड़े, चीख कर कहने लगे मैंने तो 10 को सही किया था, ये सिर्फ एक आया, वो कहाँ पे है दूसरे 9। और हजूम इतना होता था कि बचना मुश्किल हो जाता था ईसा इब्ने जकरिया के लिए। हाँ? एक दफा तो इतना मजबा हो गया था अतर, कोई 10 क्या 20 क्या 20-30 हजार, कि वो हजूम में ही झगड़े जाते। तो सैयदना ईसा इब्ने मरियम, ईसा इब्ने जकरिया ने कहा एक कश्ती वाले से मुझे अपनी कश्ती में बिठाकर इस साइल से थोड़ा सा दूर ले चल, नहीं तो ये मुझे मार देंगे। इतना हजूम हो गया। तो फिर उसने बिठा के थोड़ा सा दूर लेके गया। अब ये पानी में उछला के बांधने से रहे, झील गहरी थी। तो सारा मजमा खड़ा हुआ था उधर। तो वहां पे ये कहते हैं, ये पहाड़ी वास दिया था आपने, मुबारक है जो रहम दिल होंगे, वो जमीन के वारिस होंगे, उन पर रहम किया जाएगा। मुबारक है जो प्यासे होंगे खुदा के, उनकी प्यास बुझाई जाएगी रूहानी। उन्हें ऐसा पानी पिलाया जाएगा, उनको फिर प्यास नहीं लगेगी जन्नतों में। हम्म। मुबारक है जो भूखे हैं। मैंने भी ये वास दिया है, लेकिन मेरा वास किताबों में पढ़ेंगे तो आप हैरान ही रह जाएंगे। मैं 7 के वास की, जो भूखे हैं, यानी कि जिन्हें तलाश है मार्फत इलाही की, उनकी भूख मिटाई जाएगी। मुबारक है वो लोग जो दिल के करीब है, वो जमीन के वारिस होंगे। हम्म। मुबारक है वो जो दिल के हलीम होंगे, हैं? जो दिल के हलीम होंगे, जमीन और आसमान उनके लिए बनाया गया। मुबारक हैं जो अमन कायम करना चाहेंगे जमीन पर, वो खुदा के बेटा और बेटी कहलाएंगे। पीस मेकर। तो आप रो पड़े, चीख पड़े। कहा जब मौजूदा देखने के लिए आते तो 20 हजार, 30 हजार, बल्कि एक दफा तो इतने ही आगे थे मौजूदा देखने के लिए। गलील में ना, गलील में एक शहर है इसराइल का, गलीलिया। और उससे आगे इसका नाम पड़ गया था, जैसे गुलाम अहमद कादियानी। जी। वो वहां तो उस वक्त रेल स्टेशन भी बाद में बने मेरे ख्याल से, छोटा सा गांव। तो इसे कहते थे यसु मसीह नासरत। वो वो छोटा सा गांव था ना नासरत। उस छोटे से गांव में भी कई पिंड इकट्ठे हो गए, आगे 20-30 हजार मौजूदा देखने के लिए। तो उसने कहा कि खुदा के बागी और जिनाकारों को कोई मौजूदा नहीं दिखाया जाए। मौजूदे देखने के लिए तुम इतने खुदा का वाद देते हो तो तुम 4 बंदे आते हो, वो भी नहीं आते। तो एक दिन आपने कहा सब आए, बस कोई नहीं आया। बल्कि जो इसके 12 साहब थे उनमें से भी 6 पहुंचे हुए थे सिर्फ। अच्छा, दूर जाने की जरूरत नहीं, अभी कहीं लेते हैं।
1 2 3 4 5 6 7 8 9 और 8 देखा, हमारे पास इस वक्त इतने बंदे हैं जितने नूह के थे। जी हाय, बेस के मुश्किल है हर एक काम का आसान होना, आदमी को भी मैसर नहीं। मुझे शेर इस वक्त याद नहीं आ रहा कि एहसास ज़िया जाता रहा और एहसास दिल ज़िया के दिल से वो कारवां भी जाता रहा। अजीब सा वो शेर है, मुझे याद नहीं आ रहा। तो कोई मोजा नहीं दिखाया है, इतना हजूम। मोजा देखने के लिए 100 गांव इकट्ठे होके आए। तो आपने कहा था कि मैंने तो अ, कहा था आना सारे, ये तो मेरे 12 भी नहीं आए। बहरहाल, दुख गम और तकलीफ के साथ आपने अपना लेक्चर शुरू किया, वार देना शुरू कर दिया। तो इतने में दूर से एक दरख्त के नीचे बीबी मरियम, इनकी माँ, और इनके जो 8 बहन भाई थे वो खड़े थे दरख्त के नीचे। तो उन्होंने अपना एक बंदा भेजा, कोई इनका भाई भेजा ईसा का, जो यूसुफ से बच्चे हुए थे। जी तू जा और बता कि जब तू ये अपना बात खत्म कर ले, हमने तेरे से बात करनी है। अच्छा, वो बात ये करनी थी अपना, क्या कहते हैं, अतर, जी कि अगले हफ्ते जंग चल रही है और हमने वाइन वगैरह खाने पीने के और ये पैसों के बंदोबस्त करने हैं। ये बात करनी थी, दुनियाई बातें। और दूर खड़े हुए हैं दरख्त के, दूर कोई गाय, हाँ जी, वो पता नहीं क्या नदी है, वो क्या बजाए, तेरे मेरे, तेरे बिना सजना रे, है। जी तो जब वो अपने भाई यूसुफ से ईसा इब्ने मरियम जकरिया का आपने चीख कर कहा, कौन मेरी माँ। उसने कहा कि तेरे माँ और तेरे बहन भाई देखो वो खड़े हुए, वो तुझसे बात करना चाहते हैं, जब तू खुदा का वास्ता खत्म कर ले। उसने कहा कौन मेरी माँ और कौन मेरे भाई। है बाइबल में लिखा है, मैं मेरी माँ और मेरे बहन भाई तो ये हैं, ये 6। मैंने तो बताया था हजारों को। ये मेरे बहन भाई हैं जो खुदा का सुन रहे हैं, ये है मेरे बहन भाई। उस वक्त बीबी मरियम का भी इनकार कर दिया, तू ना मेरी माँ है। खुदा का वाद खत्म करके वो जंज के मतलब तूने बातें करनी दुनियाई, जैसे हमारे यहाँ जहेज कितना होगा, कौन, वो दुनियाई हरकतें। जी तो ऐसे हालात से गुजरे, और जब क्रॉस का वक्त आया तो अतर तमाशा देखने के लिए सारे आ गए। हाय हाय, 3 किलोमीटर अतर, वो बहुत भारी लकड़ी थी जिसको उठा के खोपड़ी के मुकाम पर चले, और गर्मी लगा ले आप 50 डिग्री। मुंह जो है हर मिनट प्यासा हो जाए, पसीने छूट रहे थे, लातें कांप रही थी, और तमाशा देखने के लिए लोग आए हुए थे, ये जिन पे लानत हुई, बनी इसराइल, जिन्हें चुनी हुई कौम था, ये तमाशा देख रहे, ठट्टे मारे। और बीबी मरियम बहन भाई भी थे जो ऐसे दूर खड़े रो रहे थे। ठीक है, यार ये होता ना कुनबे के अंदर कि हमारा बंदा देखो, नजदीक कोई नहीं जा रहा था, क्योंकि जो भी नजदीक जाता उसके रोमन ऐसा फेंटा लगाते उसके,
मार मार कोड़े उनकी चमड़ी ना छोड़ दे। तो जब ये जा रहे थे तो पहाड़ के ऊपर है वो खोपड़ी का मुकाम। तो अतर सैयदना ईसा इब्न जकरिया की लाते का है। ऊपर चढ़ना भी बड़ा मुश्किल होता है जी, अगर आपके 30 किलो 40 किलो ऊपर रखा हो तो आप गिर पड़े। हाय। वफाए देख ली जालिम दिल पत्थर जमाने, कसम खाई ही है अब हमने किसी से दिल लगाने की। है अच्छे दिनों में आके अपने रिश्ते बिताते हैं, बुरे दिनों में आंख बचा कर रह जाते हैं। ठोकर खा के संभलने वाले, जीत है तेरी हार नहीं। लेकिन ठीक है ना आदमी, है ठोकर खा के संभलने वाले जान ले कि इस कायनात में सिवाय तेरा सहारा खुदा के और कोई नहीं। जान ले, तब तूने ठोकर खा के सीख लिया है। अगर फिर भी नहीं सीखा, ये भी मेरे वो भी कोई भी किसी का नहीं है। और 60 साल में खुदा ने मुझ पर ना नबी मेरे, ना फरिश्ते मेरे, ना जहान मेरे, ना जन्नतें मेरी, ना कोई और मखलूकात। मैं हमेशा यही कहता हूं जब भी मुसीबत आई मुझ पे, मेरा तेरे सिवा कौन है जी, आसमान की तरफ मुंह करके। तू जानता है मेरे दिल की गहराइयों को। मैं तो हर जमानों में, मरूंगा तो बाद में, मैं तो यहाँ पे रहते हुए हर जमानों से गुजर गया, मेरा कोई भी नहीं है। मैं तो जनतों से भी गुजर गया है। तो फिर आवाज आती है, हाँ मैं तेरा हूं, हम तो कि मैं तेरा हूं। तो इस मौजू को देख लेंगे, वो पिछले मौजू की तरफ कि ये आते क्यों नहीं, और फलां नहीं है, जमगान नहीं है, तो मौजू खुलता जा रहा है ना। तो जब वो गिर पड़े, और वो पीछे मारते भी जाते थे ये सब, खून से भी लहू लुहान थे, कांटों का वो बनाया हुआ था। हैं? तमाशा देखने हजार आए हुए थे, और खानदान के जो मोहब्बत करते थे ईसा थे, वो भी नजदीक नहीं आ रहे थे मदद करने के लिए। तो अतर जब नहीं उठा गया ईसा से, आए, तो एक गुलाम था, साइमन नाम था उसका। कहाँ है सीमुन उलझन आन खड़ी। आए, उस गुलाम ने भी देखा, वो हालात से बेखबर होकर वो आगे बढ़ा, उसने ईसा के क्रॉस को उठा लिया। हाय हाय। अतर उसके उठाने में उसमें कोई 100 कोड़े पड़े, मार मार के उसने उसकी चमड़ी उतार दी। लेकिन तब भी वो उठाए चलता रहा है। 2 4 कदम तो चलना, दुश्मन भी कमाना करते हैं। आए, जब वो खून से निढाल हो गए, वो गुलाम जो था काला, वो गिरा, तो कुछ थोड़ा सा सुकून तो दिया ना उसने, यानी कि वो बोझ उठाया। तो उन्हें उठाकर, वो तो बेहोश हो गया मां, उन्हें उठाकर उसको फिर क्रॉस को इसके ऊपर रखा। तो खुदा, तो सैयदना ईसा बिन जकरिया ने उसकी तरफ देखा, आए हाय, और कहा कि ए साइमन, मैं तुझे याद रखूंगा। मेरे अपनों ने भी नहीं उठाया, चुनी कौम ने भी मुझे छोड़ दिया, मैं तुझे याद रखूंगा। तो मैंने देखा वो साइमन जो है, वो जहाँ पे महल है सैयदना ईसा इब्न जकरिया का, वहाँ साइमन जो है, वो सैयदना ईसा इब्न जकरिया के साथ रहकर उनकी खिदमत करता है। तो मैं एक दफा महल से परवास करके महल के अंदर पहुंचा, तो वही गुलाम जिसने क्रास को उठाया था,
محل میں داخل ہوا تو سائمن میرے پاس آیا. اس نے کہا کہ سیدنا عیسیٰ ابن زکریا ایک پرفیوم آئی ہے پھولوں کی خدا کی طرف سے. تو اس سے وہ کیا کہتے ہیں جی، وہ ٹائک کیا کہتے ہیں، ٹائک جس میں پانی ہو اور اتنا شفاف پانی ہو، تو اس میں وہ ٹائک میں بیٹھے ہوئے تھے پانی. جی حضور واٹر ٹینک میں، واٹر ٹینک نہیں، واٹر ٹینک نہیں ہوتا، ہاؤس کہتے ہیں، ہاؤس، جی چھوٹا بڑا ہاؤس. لیکن وہ ہاؤس بڑا حسین تھا. اس میں پانی میں تھے، اور وہ جو خدا کی طرف سے تحفہ آیا تھا نا، پھولوں کا عرق، وہ عجیب ہی کیفیت طاری کر رہا تھا. میں نے سائمن سے کہا کہ اچھا پھر میں انتظار کر لیتا. انہوں نے کہا نہیں نہیں، مجھے تو عیسیٰ ابن زکریا نے اسی لیے بھیجا کہ اگر ضائع آئے تو اس کو انتظار نہ کرانا. آئے راتیں تھی چاندنی، پھولوں پہ تھی بات، نغموں میں اپنے قصہ سناتی ہے بار بار. آج بھی وہ بلبل یعنی کہ گنگناتی ہے، قید موسم سے رہی طبیعت آزاد اس کی. کاش کوئی گلشن میں سن سکتا فریاد اس کی. ہے جی؟ تو میں نے کہا کیا تم نے پوچھا ہے سائمن سے؟ زمین پہ تو کہا تھا وہاں پہ نور ہے جی اس کے پاس. چند گھڑیاں، آئے ہائے، چند گھڑیاں. ذرا سوچو، اگر زندگی کے آیام میں چند گھڑیاں آتی ہیں، اور میری نگاہ نے 2000 سال پہلے جا کے وہ تماشا دیکھا. اتنے کوڑے پڑے منہ پہ، یہ پیچھے آگے، کہ وہ کھاتا ہی رہا، حتیٰ کہ وہ لہو لہان ہو کے بے ہوش ہو گیا. کوئی 2 منٹ 3 منٹ اس نے سیدنا عیسیٰ ابن زکریا کو سہارا دیا. آیا دیکھا، وہ 3 منٹ اس کے لیے صدیاں، اور اس کا بدل کیا دیا خدا نے. سیدنا عیسیٰ ابن زکریا نے کہا تھا میں تجھے سائمن بولوں گا. آئے آئے. تو کہا نہیں نہیں، مجھے اسی لیے بھیجا ہے کہ اگر وہ ضائع آئے جو مسیح الزمان ہے، اسے انتظام نہ کرانا. تو میں جب پہنچا تو مسکرا کے کہا کہ تو بھی آ جا پانی میں. ہے جی؟ تو دیکھا آپ نے، وہ آدم ننگا تھا، لیکن جب وہ خدا کا فرما بردار تھا تو خدا سے شرماتا نہیں تھا. بے شک. جب نافرمان ہوا تو پھر چھپایا اس نے اپنے آپ کو. تو آپ ننگے تھے حوض میں، کہا تو بھی آ جا. آپ کو تھوڑا سا غور کریں، چاہے آپ صدر کیوں نہ ہو پاکستان کے، آپ بیٹھے ہوئے وہ باتھ روم پانی بات، وہ کوئی منسٹر آیا تو اس کو کہیں گے تو بھی آ جا، میری بیوی بھی یہاں پہ، بچہ بھی ہے، تو بھی آ جا. ہے؟ نہیں جی. اس کو گیسٹ روم میں بٹھائیں گے، ادھر بیٹھ. اس کی اوقات نہیں ہے کہ وہاں آئے. لیکن اگر آپ کا بچہ کوئی آئے گا تو وہ آپ کے ساتھ ہی پانی میں آ جائے گا. جی جی ٹھیک ہے، فرق ہے. بالکل. تو میں نے یہ حالت دیکھی اس سائمن کی، جس نے اپنے آپ کو لہو لہان کروا کے بے ہوش ہو کے گرا جی. وہ 3 منٹ اس نے وہ بھاری لکڑی اٹھا کے رکھی اور خود ہی چلتا رہا. تو دیکھا یہ کچھ، یہ زندگی کے موڑ پہ وہ وقت بھی دیکھا ہے تاریخ کی گھڑیوں نے، لمحوں نے خطا کی تھی. یہ ٹھیک ہے، لمحوں نے.
जी हजूर बेशक। खता की थी सदियों ने सजा। तो बता भी ये रहा था कि तौरात इंजील पढ़ ले, कुरान पढ़ ले, बहुत छोटी जमातें साथ चली हैं, बहुत छोटी जमातें। तमाशे के लिए, मौजों के लिए ये लाखों इकट्ठे हो जाते हैं। आज मैं कह दूं कि मैं आ रहा हूँ जी इंडिया में, और मुझे ऑफिशियली वो बुला रहे हैं, उन्होंने कहा, और मैं तुम्हें सबको लेके जाऊंगा जर्मनी में। असम ये बताएं कितनी लाइनें खड़ी होंगी वहाँ पे? जी हजूर बहुत लग जाएंगी। ओ, कई हजार हमारे लोगों की होंगी, और भी लोग जो आएंगे 20,000, वो भी कहेंगे हम भी तुम्हारे हैं। जी जी वो लाइनें यूं लग जाएंगी। वो आन पड़ी या हुसैन का तो सुना हुआ है ना आपने? जी हजूर। हैं? वो जब भी घोड़ा निकालते शिया, तो ये बात कहीं से निकल, कहीं से कहीं जा रही है। बहरहाल, तो 2,000 वाले शिया घोड़ा निकालते, तो सुन्नी जो थे वो 6,000 इकट्ठे हो गए, उनको घेरा दे के खूब मारते हैं। शिया तंग आ गए, उनको उन्होंने प्लान बनाया। उन्होंने कहा इस दफा हम अपने 8,000 बंदे छुपा देते हैं, और ये नाते 2,000 निकलेंगे। सुनियों ने इनको घेरा डालना है। जब सुनी इनको घेरा डालेंगे, ऊपर से हम इनको घेरा डाल देंगे, तो मार मार के अपना बदला लेंगे। अच्छा, वही हुआ, चाल बड़ी कामयाब हुई। पहले वो आए कुछ हजार, सुनियों ने घेरा डाल के मारा। वो जो छुपे हुए थे वो आटे के तार वो भी आ गए, उन्होंने घेरे में डाल। अच्छा, जब घेरे में डाल दिया, तो पाकिस्तानी इंडियन की शक्लें तो एक ही है। अब ये ना पता लगे कौन सुन्नी है और कौन जी शिया। तो उनके जो शिया जो अहल थे, उन्होंने, बड़े काबिल आदमी ने कहा हम फर्क करके अभी बता देते हैं। उन्होंने कहा शियाओं से, जब हम कहते हैं या अली, है जी, तो आपने कहना या हैदरी, या हुसैन। तो हमें फर्क मालूम हो जाएगा कि ये हमारे हैं, और जो नहीं मारे, नारा मारेंगे साथ, उसको पकड़ के मारेंगे। तो उन्होंने जब ये नारा लगाया, तो सुन्नियों ने पहले मातम शुरू कर दी। अब शिया हैरान रहने का, ये क्या, ये तो सारे ही या हुसैन कर रहे हैं। उनका ठहर जाओ ठहर जाओ, फिर लगाते था नारा। उन्होंने फिर लगाया, सुनी फतेह, तो उन्होंने फिर नारा, तो उन्होंने पहले मारना शुरू कर दी, छातियां, है जी। अब वो पता न लगे कि सुन्नी कौन है, शिया कौन है? तो उस दिन से ये मसल चढ़ी कि यार आन पड़ी थी या हुसैन, है जी। मैं कसम खा के कहता हूँ, होता है। मुझे वो कह रहे हैं कि आप आएंगे, हम आपको सिक्योरिटी देंगे, वहां के बस ऐलान ही करना है मैंने कि मस्जिद जमा आ गया। वो मेरे मानने वालों जो हजारों हैं, वो कहाँ तुम छुपे हुए हो, आ जाओ, हम वैसे ही सबको मैं लेके जाऊंगा। वो तो आवे ही आवे, उनके साथ 20,000 वो भी आ जाएंगे। वो कहेंगे हम भी तुम्हारे हैं। जी। अतर आपके लिए भी मुश्किल हो जाएगी कि मेरा कौन है ये, हमारा कौन है ये। आपने कोई लिस्ट बनाई हुई है? नहीं जी। मुझे तो ये इतना याद है कि मैंने बैतें ली हैं काफी, जब से आप कई सालों से। तो इतनी आ जाएंगे कि हमें पता ही लगेगा कि शिया कौन है, सुन्नी कौन है, हमारा कौन है। देखा, बुरे दिनों में हमने देखा, आंख बचा के हैं जाते, ठोकर खाकर संभलने वाले, जीत है तेरी हार नहीं है। तो आज मैं आपको बता रहा था, हजूम भी देखे,
لیکن جب یہ کہا کوئی ہے جو میری خدا کے لیے میرا مددگار ہو، تو میں کوئی بھی نہیں۔ تو اب چلتے ہیں واقعی پیچھے کی طرف۔ اگر میں چلتا ہی رہا تو یہ تو گھنٹے سے بھی نکل جائے گا یہ۔ جی ضرور، ہمارے پاس ابھی مزید 10 منٹ ہیں تو آپ مکمل کر سکتے ہیں اس واقعے نہیں 10 منٹ میں لیکن لگے رہے۔ اتنا۔ جی جی جی، ہاں لگے رہے جب تک۔ لگے رہیں۔ تو جب آخری صبر کے پیمانے لبریز ہو گئے حضرت نوح کے، تو جب کشتی جا رہی تھی تو پیار یاد آیا نا والدین والا، جیسے ابراہیم نے دیکھا کہ خدا خوش ہے تو کہا وذریتی، میری اولاد میں سے بھی۔ ہاں؟ اس میں گناہ گاروں بیٹوں کو، اولاد کو اور نیکوکاروں کو سب کو ہی شامل کر دیا۔ ہاں؟ نیکوکار پر وہ تھے اسماعیل جو اس کعبے کی چھت کے نیچے بیٹھ کے روز شام کو خدا کا وعد دیتے تھے۔ ہاں؟ اور یہ جو لوگ ہیں یہ صرف گھومنے جاتے ہیں، چکر لگانے جاتے ہیں۔ ہاں؟ وہ کعبے کا جو اندر کا ہے وہ تو بند ہی رہتا ہے، وہ تو کھلتا ہے صرف بادشاہوں کے لیے، جی ان شیطانوں کے لیے کھلتا ہے وہ۔ جب یہ بادشاہ وغیرہ جاتے ہیں یا بڑے بڑے لوگ پھر چھت پر کھڑے ہو کر انہیں کیا کہ یہاں پہ ابراہیم رو رو کے خدا کی معرفت الہی بیان کرتا تھا۔ یہ تو چھت پہ بھی گھومنے جاتے ہیں، اندر تو صرف دیکھتے ہیں گھوم کے۔ یہ اور ہے وہ اور ہے۔ تو حضرت نوح نے پکار کر کہا آج میری کشتی میں آ جاؤ، اور بھول گئے کہ خدا نے کہا تھا ان 8 کے سوا کوئی نہ بیٹھا، یہ نیا آسمان نئی زمین ہوں گے۔ تو ہماری کتاب بتاتی ہے، صحیح نظر کھینچتی ہے۔ تو جہاں پہ پہاڑ پہ تھے انہوں نے کہا کہ اپنے باپ کو کہتے بے وقوف، وہ دیکھ کتنے بڑے پہاڑ ہیں، پانی وہاں تک کہاں جائے گا، ہم اس کے اوپر چلے جائیں گے، یہ کوئی بات ہے؟ اتنے میں پانی کی بہت بڑی لہر آگے پہاڑ سے ٹکرائی، اس کے سامنے اس کی اولاد ماری، اور یہ پکار اٹھا، اور بھول گیا کہ رب نے کہا تھا کہ اس میں کوئی اور نہیں بیٹھے گا۔ کہا اے حق تعالیٰ یہ تو میرے اولاد تھی۔ آگے خدا نے بھی کیا جواب دیا، اس نے کہا اہل کا اولاد ہوگی تیری فزیکل جسمانی، یہ تیرے اہل نہیں تھے۔ آئے ہائے، اہل وہ ہوتا ہے جو خدا کا ہو جائے، اور جو تیرے 8 لوگ ہیں یہ تیرے اہل ہیں۔ 120 سال اور 8 لوگ، ذرا اندازہ لگائے نا، جی بے شک۔ اندازہ لگائے نا ذرا۔ تو اس نے پھر کہا کہ یہ تو میرا خاندان تھا۔ اس دفعہ خدا کو غصہ آ گیا، انہوں نے کہا اگر تو نے دوبارہ کہا تو تیرا نام جاہلوں میں لکھ دیا جائے۔ اس کو نوح کو کہا تو یہ نوح ٹرائی کیا، اس کو خطرہ ہوا کہ کہیں میں ایک اور جھیل آئے اور مجھے بھی رگڑا دیا ہے، خوف سے پھر یہ خاموش ہو گیا۔ ادھر بھی یہی معاملہ تھا، وہ ذریتی میری اولاد، اور خدا خوش تھا اس دن کہ ابراہیم تو نے اپنے وعدے سچے کر دکھائے، ہر آزمائشوں سے تو گزر گیا۔ لیکن جب یہ فرمائش کی تو خدا خاموش ہو گیا کچھ دیر۔ آپ پڑھ لیں، یہ زیادہ پڑھے نا، ہم کیوں پڑھے؟ ہم تو اپنی تعلیم بیان کر رہے ہیں، یہ پڑھا کریں۔ وَإِذْ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَتَمَّهُنَّ قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، میں تجھے انسان کا امام بناؤں۔ قال وذریتی، قال
काला लयहनुल अहद ज़ालिमीन, ज़ालिमून, मेरा वादा जालिमों से पूरा नहीं होता। है होगी तेरी औलाद जिस्मानी, लेकिन इनके दिल जो है मुझसे फिरे हुए हैं। हाँ, इनके दिल में मेरे लिए कोई जगह नहीं, तो जालिम लोग हैं। वो कश्ती फिर 120 दिन के बाद नीचे लगी, और नोआ इतने थक चुके थे जैसे कोई करोड़ों साल नींद नहीं आई। हाँ, मिशन भी गया, अपनी दुनिया भी गई, सब कुछ चला गया। तो वहां पे आके आपने मिशन छोड़ दिया। वहां अंगूरों की बेल लगाया करते थे। अब ये मुझे कहेंगे ये देखो जी तो नो की बेइज्जती करते हैं। वो भी मैंने अपने आंखों से देखा है उसका हाल। वो जो अंगूरों की बेल लगा के वो वाइन बना के खुद पीता था। जी। हम्म। इतनी पीता था कि नोहा नंगा हो जाता। पाकिस्तान में तो मुझे मार देता था कि ये मुझे बर्दाश्त कर लेते अतः मार देते थे कहाँ। फतवा लगा। जी। तो ये इसके दो बेटे थे, और ये नंगा शराब में लेटा हुआ था। एक बच्चा आया, उसने कहा देखो हमारे बाप को शर्म नहीं आती, नंगा। वो जो मानने वालों में था उसने कहा है तो हमारा बाप है, उस पे क्या क्या बीती तुम ना समझोगे भला, बेवफा नहीं है इस मोहब्बत की। तो ये एंड हुआ फिर नोहा का। अगर खुदा ने चाहा तो एक दूसरी सीरत और करेक्टर बयान करेंगे इब्राहिम का, बेशक। कि इब्राहिम का करेक्टर, किरदार, सीरत क्या थी। फिर हम मुआवजा करेंगे दोनों का, जी। कि हर नबी एक जैसा नहीं, ना हर नबी का एक जैसा मुकाम है। बताओ। ठीक। जी। तो खुदा की जात ने चाहा तो फिर यही मुआवजा हम इब्राहिम का, सैयदना इब्राहिम का मूसा से करेंगे। जी। बल्कि मूसा से भी पहले हजरत इसहाक से करेंगे। हजरत इसहाक बेटे हैं सैयदना इब्राहिम के। फिर इसहाक का मुआवजा याकूब से करेंगे। वाह। इब्राहिम के बेटे इसहाक, और इसहाक के जो बेटे हैं वो याकूब। या, इसलिए इस किताब में तीनों नबी हैं। वाह। तो फिर इसहाक का याकूब से करेंगे, याकूब का यूसुफ से करेंगे। या, जैसे एक हमारी मानने वाली है, उन्होंने कहा कि मुझे आवाज आ रही है कि सैयदना यूसुफ आ रहे हैं, और उसमें मेरा भी बता रही है। मैंने कहा भी मैं अपना बता देता हूँ। खुदा ने कहा था कि ए जाए मेरे दिल, मेरा यूसुफ तो तू है। और खुदा ने यह भी कहा था जो मोहब्बत याकूब ने यूसुफ की पिछड़ने में की थी और निगाहें कमजोर हो गई थी, ए मेरे यूसुफ वही मोहब्बत तूने मुझसे की। बेशक। तो इसका मुआवजा करते करते हम आएंगे नबियों की लाइन में यूसुफ से, फिर यूसुफ से बिन से, फिर यूसुफ से, फिर यूसुफ से मुआवजा करेंगे। इन पे क्या क्या फिर गुलामी और 400 साल का जो दौर गुजरा, इन पे क्या क्या हुई। कितने नबी बेचारे। मैं तो वो फूल हूं, हर फूल की किस्मत में कहा नाज़े अरूस है। कुछ फूल तो खिलते हैं मज़ारों के वास्ते,
400 साल की गुलामी में बड़े बड़े नबी आए, वो फूल खिल ही नहीं सके। अगर आपने देखा होगा कि जब बहार का जमाना आता है ना, तो कुछ गुलछे खिलते हैं, जी। कुछ पत्ते, लेकिन जब हवा चलती है तो वो जमीन पे गिर जाते बेशक। हैं। वो तो बहार के आने के बाद भी नहीं गिर सकते। हाय, जिन्होंने सिस्कियां ले लेके कि हम बहार को देखेंगे, वो पत्ते गिर जाते हैं, वो गुलछे जमीन पे गिर जाते हैं। बहार भी आती है तो वो तो खिजा बन जाती है। बेशक। तो ये 400 साल की हिस्ट्री बयान करेंगे, फिर बयान करेंगे कि 400 साल के बाद मूसा की किरदार और सीरत को कंपेयर करेंगे जी। हजरत नोहा से और हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह से, क्योंकि इनके किरदार, फिर बात करेंगे सैयदना, इससे पहले मूसा के बाद ईसा की बात करेंगे। जी। तो हम सीरत और किरदार पे रोशनी डालते जाएंगे। बताना ये है कि कोई नबी एक जगह पे नहीं जाता, इनके ठिकाने अजीब। जी। खुदा की दुनिया भी अजीब अजीब सी है, ठिकाने भी अजीब अजीब से हैं। बस समझ ले अतर यूं कि जब मौत आती है तो वहां ये नहीं देखा जाता है कि ये नबी था या सद्दीक था या सोलहीन था। मैं तुम्हें इतनी बता देता हूँ, वो तो बाद में जाएगा पता। जब मौत आती है तो रूह की निकलती है, तो पहले तो वो रूह निकलती है तो वो नूर के मुताबिक परवाज करती है। वो बाद में पता तकसीम होगी, ये नबी है, ये सद्दीकीन है, ये शुहदा है। शुहदा वो नहीं जो बम लेके बैठ जाए बसों में, नहीं। वो कहते हैं जाहिदू फी सबिलिल्लाह, जो अपने आप को मिटा डालते हैं जहाद करके। आए, अपने नफ्स से जहाद। जी। सालिहीन, लेकिन पहली जब रूह निकलती है तो वहां देखी जाती है कि ये जो रूह है, वो देखा जाता है कि इसका जो नूर है वो कहां तक जाएगा। आए हाय, उसके बाद फिर पता लगता है कौन सा नबी, कौन सा मसीह, और कौन सा शहीद और कौन सा स्वालिहीन। बड़ा लंबा मौजू है, आप कहेंगे तो यही चलता रहेगा। जी। बस। बिल्कुल ऐसे करेंगे जी, अगले हफ्ते अगली नशिस्त पे जी जी। इसी का तसलसल हम जारी रखेंगे। तो ठीक है। जी हुजूर, बहुत शुक्रिया जी। यहाँ पर हम अलविदाई कलमात के साथ इस प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। अ, शायद किसी मेंबर का कोई ऐसा सवाल जो वो बाद में आए हों, उन्होंने करना हो, इमरजेंसी हो, कोई ऐसी बात, तो वो मुझे बता दें, वरना फिर हम इस प्रोग्राम को कंक्लूड करते हैं। जी, जी, आप सबका बहुत शुक्रिया जनाब मसीह जमा। कोई सवाल नहीं। जी, कोई सवाल थैंक ब्रदर यू सजाद हजूर, साहब, थैंक यू आपका सो माइक मच। ऑन है। जी जी। थैंक यू सो मच हजूर फॉर योर टाइम। बस हजूर का शुक्रिया अदा करना। अच्छा जी, खुदा की इनायत हो। जनाब मसीह जमा, खुदा के दिल, आज के दौर के नए आदम हज़रत ज़ाहिद ख़ान अलैहिस्सलाम, हुजूर आपकी इस रूहानी रहनुमाई और इस कीमती वक्त के लिए हम आपके तहे दिल से शुक्रगुजार हैं। सभी सामीन और नाज़रीन का शुक्रिया। अगले प्रोग्राम में, अगले मुअय्यन वक्त में दोबारा आप सबसे मुलाकात होगी। तब तक आप सब पर खुदा की सलामती। हम्म। तो ये जो रोशनी डालता जाऊंगा हर इतवार को, इसमें अपनी सीरत और किरदार को भी देखते जा रहा जी बेशक। है। ये सिर्फ नबियों के लिए नहीं ना, सालिहीन के लिए। ये अब्दाल के लिए भी है, ये सूफियों के लिए भी है, ये गौस के लिए भी है। हक ताला कहता है, मैं तेरी दौड़ के मुताबिक, जैसी तेरी दौड़ होगी मेरे लिए, उसके मुताबिक फल दूंगा। और वो बेइंसाफी नहीं करता।
एक फिक्र है, वो बड़ा अच्छा फिक्र है। अ, बाकी तो मैं छोड़ देता हूँ सारा कुछ। जो इनका ये बेटे थे अपना महमूद, अगर मैं सही कह रहा हूँ, ये नूरुद्दीन के बाद ये बने खलीफा। हाँ जी, मिर्जा बशीरुद्दीन महमूद। जी जी, हाँ सही है, आप कह रहे हैं। तो इन्होंने अपनी एक किताब, मेरे पास वो पढ़ी भी हुई है, उसमें इन्होंने एक बात बड़ी अजीब की। बाकी तो मैं छोड़ देता हूँ सारा कुछ, पता मुझे बहुत कुछ है, लेकिन उसमें इन्होंने कहा कि हर शख्स तरक्की कर सकता है। सुनने वाली बात है ये, हर शख्स रूहानी तरक्की कर सकता है, और चाहे तो मोहम्मद रसूलुल्लाह से भी ज्यादा तरक्की कर सकता है। हाय, जी, बड़ी बात है जी, क्या है। वाह, जहां गुलाम अहमद कादियानी निकल सके, वो यहाँ पे मैं सिर्फ महमूद की इस बात की मैं बताऊंगा सिर्फ। तो ये बात बहुत सच्ची है कि जो शख्स चाहे, जितनी चाहे तरक्की कर सकता है। ठीक है, अतर खुदा के यहाँ कोई रोक टोक नहीं है। बेशक। तो इसमें इन रंगों के अंदर अपने रंग भी देखते रहना प्लीज। जी, गुलों में रंग भरे, बादे नौबहार चले, वाह, चले भी आओ कि गुलशन का कारोबार। और जी, ठीक जी हजूर, बहुत शुक्रिया जी। हम रिकॉर्डिंग यहाँ पे ख़त्म करते हैं। है। आप किसी ब्रदर मोजेस साइमन हमारे भाई को बुला लें जी, लाइव स्ट्रीम को स्टॉप कर दें वो। और आप जरा आ जाएंगे फौरन। जी जी, बिल्कुल। अच्छा, जरा मैं उनको कॉल कर दूँ। हाँ जी।